मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। जल्दी से आखिरी सवाल लेके ब्यात को ख़त्म करता हूँ। वो मैंने बार बार एक मसला बयान करता हूँ ना, आजकल के स्कॉलर आजकल ये केकड़े मेकड़े भी खाने का बड़ा रिवाज आ रहा है सोसाइटी में। केकड़ा जो है ना आजकल लोग खा रहे हैं, हनफी लोग भी खा रहे हैं। तो हमारे एक दोस्त थे, मुझे उन्होंने बताया कि ऐसा एक यूट्यूबर है, वो केकड़ा खा रहा था, तो मैंने उसको मना किया कि केकड़ा क्यों खा रहे हो। तो उसने कहा कि भाई वो क्या दलील है हराम होने की। तो इसने जवाब में कहा कि भाई फ़िक़्ह हनफी में हराम है यार, तुम फ़िक़्ह हनफी को फॉलो करते हो, पाकिस्तान में पैदा हुए तो फ़िक़्ह हनफी में नहीं खा सकते आप इसको। तो फ़ौरन, क्योंकि सुना होता है इन्होंने आजकल के मंजन बेचने वालों को, उसने कहा भाई मैं कुरान को मानता हूँ, मैं हनफी वनफी को बोलो नहीं मानता। कुरान में है उहिल्ल लकुम सय्यदुल बहर व तआमुहु मताअन लकुम वलिस्सय्यारा, तुम्हारे लिए समंदर का शिकार हलाल है और समंदर से मुराद है पानी। तो पानी की हर मखलूक क्या है बोलो, तभी दरियाई मखलूक, दरिया का झींगा हो या समंदर का झींगा हो, दरिया का केकड़ा हो या समंदर का केकड़ा, सब क्या है हलाल। तो वो साहब ने मुझे बता रहे थे, कह रहे मैं तो खामोश हो गया। अब जाहिर है अबू हनीफा की राय को कुरान पे तो तरजीह नहीं दी जा सकती ना। लेकिन वो मुझे कहने लगे यार, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अबू हनीफा को इतनी वाज़ेह आयत का नहीं पता था। इमाम हनीफा के नज़र मछली जायज़ है, बाकी कुछ भी जायज़ नहीं है। मैंने उसको कहा कि वो जब यूट्यूबर मिले ना आपको, उसको कहना कि इसमें आपकी बचत थी कि आप शाफी बन के केकड़ा खा लेते ठीक है ना। और जब मैं दलाइल देता आपको जवाब ना आता तो आप कहते यार मैं इमाम शाफी को फॉलो करता हूँ, मुफ्ती साहब आपको नहीं, उनका मेंटल लेवल आपसे ज्यादा अच्छा था, तो मैं मुकम्मल फ़िक़्ह शाफी को फॉलो करता हूँ। मैंने कहा इसमें उसकी बचत थी। अब जब वो आया है ना कुरान पे कि मैं कुरान को मानता हूँ और कुरान से दलील दो, मैंने कहा ये केकड़ा फिर भी नहीं छोड़ेगा, लेकिन मैं दलील इसको दे देता हूँ, क्योंकि इन लोगों को मकसद इनका कुरान और सुन्नत को फॉलो करना नहीं है। मकसद है कि हम अगर अबू हनीफा को फॉलो कर लेंगे ना तो हमारी वैल्यू कम हो जाएगी। लोग कहेंगे यार तुम तो मुक़ल्लिद हो, तुम क्या हो, मुहक्किक बनो मुहक्किक, तो इनकी वैल्यू कम हो जाती है। फिर ये जो मंजन बेच रहे होते हैं ना, 100 केकड़े से भी महरूम हो जाएंगे और ऊपर से एक मुक़ल्लिद का ताना लग जाएगा, जिसको आजकल ताना समझा जाने लगा है। हालांकि तकलीद उस वक्त बुरी है जब जाहिल की हो रही हो, फिर ये मुक़ल्लिद होना बुरा है। जैसे कि मुशरिकीन मक्का अपने गुमराह बाप दादा की तकलीद करते थे। अगर आप तकलीद पढ़े लिखे की कर रहे हो तो ये तो मतलूब है भाई, फसअलू अहल ज़िक्री इन कुंतुम ला तालमून, तुम्हें इल्म नहीं है तो अहले इल्म से पूछो। अब बाज लोग कहते हैं पूछने का हुक्म है, तकलीद का थोड़ी है। तो पूछो, क्या फॉलो करने के लिए पूछोगे ना, या इसलिए पूछोगे नहीं चलना इस पे? तो फॉलो करने ही को तो तकलीद कहा जाता है। खैर, तो मैंने उससे कहा, मैंने कहा मेरे भाई पहली बात तो कुरान की जो आयत है ना, ये खास सियाक़ो सबाक है इसका, ये हर किस्म के शिकार के बारे में नहीं है। कुरान ये कह रहा है कि हालत हरम में, इहराम की हालत में खुश्की का शिकार हराम है, समंदर का कर सकते हो। तो ये सिर्फ ये बताने के लिए कि समंदर का शिकार और उसका खाना मुसाफिरों के लिए हलाल है। इहराम की पाबंदियां उस सफर और उस शिकार पे लागू नहीं होती। इसका ये मतलब नहीं है कि हर किस्म का शिकार हर वक्त हलाल है तुम्हारे लिए, क्योंकि अगली आयत में यही है, वहुर्रिमा अलैकुम सय्यदुल बर्री मा दुमतुम हुरुमा, खुश्की का शिकार इहराम की हालत में तुम पर हराम है। तो ये इहराम से मुताल्लिक है। मैंने कहा बाकी दूसरे दलाइल क्या है कि कुरान कह रहे तुम पर मुर्दार हर किस्म का हराम है। हदीस में 2 मुर्दार को मुस्तस्ना किया है, उहिल्लत लना मैततान, नबी ने फरमाया हमारे लिए 2 मुर्दार हलाल है, एक मछली और एक टिड्डी। और ये हदीस अमलन मुतवातिर है, मानन नहीं अमलन मुतवातिर है। तो 2 मुर्दार हलाल हैं, 2 क्या है, एक मछली और एक क्या है, यानी मछली का सबूत हदीस से अमलन जो सीना बसीना चला आ रहा है ना, मुतवातिर है। क्योंकि खबर वाहिद को हम कुरान के मुकाबले में तरजीह नहीं देते, लेकिन वो खबर वाहिद जिस पर तमाम सहाबा का अमल रहा हो, ताबीन का अमल रहा हो, वो फिर कुरान ही की टक्कर की हो जाती है, कुरान के लेवल की हो जाती है। तो इससे मछली का सबूत मिलता है हमें। और ये जो हदीस में आता है कि समंदर का पानी हलाल है और उसका मुर्दार हलाल है, तो यहाँ भी मुर्दार से मखसूस किस्म का मुर्दार मुराद है। क्योंकि साहबी ने सवाल पूछा था कि समंदर के पानी से वुजू कर सकते हैं, आपने फरमाया कि हाँ, इसका पानी भी पाक है और मुर्दार भी क्या है, यानी मतलब ये कि इसमें मछली मर जाती है तो वो मरी हुई भी खा सकते हो, यानी उसको ज़बा किए बगैर भी खा सकते हो आप। तो इसके पानी भी क्या है तुम्हारे लिए, उसमें भी नापाकी का कोई उनसर नहीं है, जब इसका जानवर तुम्हारे लिए हलाल कर दिया गया। तो ये भी एक खास सियाक़ो सबाक में इस हदीस को बयान किया गया। इसका मतलब ये नहीं कि समंदर में जो निकले खा सकते हो आप।
تو میں نے کہا پھر بھی اگر ان کی سمجھ میں دلیل نہ آئے نا، فوراً وہ نکالیں گے کیڑے، کہیں گے وہ کہیں گے یہ چونکہ حنفی ہے نا تو حنفیت کا منجن بیچ رہے ہیں. فوراً نا ان لوگوں کو کچھ الفاظ ان کے اسکالرز نے سکھا دیے ہیں کیونکہ یہ مقلد ہیں، یہ تو اپنے مسلک کو پروموٹ کریں گے. میں نے کہا ان سے کہو یہ بات جب سمجھ میں نہ آئے نا ان سے کہ حدیث میں تو 2 مردار کے حلال ہونے کا تذکرہ ہے، اور ایک اور دلیل کہ کسی ایک صحابی سے کیکڑا کھانا دکھا دو ہمیں، یا جھینگا کھانا بھی دکھا دو. آپ مچھلی کے علاوہ کسی ایک صحابی سے کوئی ضعیف سندی دکھا دو کہ انہوں نے سونگا بھی ہو اس کو، ٹھیک ہے نا، کھانا تو دور کی بات، کوئی دکھا دو آپ. تو اس لیے ابو حنیفہ کا موقف بہت مضبوط ہے. اتنے مضبوط موقف کے بعد بھی ہم کہتے ہیں جو امام شافعی کو فالو کر رہا ہے پھر بھی وہ کیا ہے، لیکن پورا فالو کرے، پھر صرف کیکڑا کھانے کے لیے فالو نہ کرے وہ کہ کیکڑا کھانے کے لیے شافعی بن جاتا ہے اور باقی چیزوں میں جب بغیر ولی کے بچی کی شادی کرنی، بچی بھگانی ہوتی ہے تو پھر وہ حنفی بن جاتا ہے. تو اب کیا مسئلہ ہے؟ میں نے کہا اگر پھر بھی سمجھ میں نہ آئے نا تو ان سے کہیں کہ پھر ایسا کریں کہ مگرمچھ کے اور کیچوے کے انڈے کھانا شروع کر دیں. کچھوے کے، کیچوا نہیں، کچھوا، کیونکہ وہ بھی کیا ہے، پانی کی مخلوق ہے. کچھوا جو پانی کا ہوتا ہے نا، ایک خشکی کا ہوتا ہے ایک پانی کا ہوتا ہے. پانی کا کچھوا جیسے کیکڑا کچھ پانی میں بھی رہتا ہے، زیادہ ٹائم پانی میں گزارتا ہے، ایسے ہی کچھوا اور مگرمچھ زیادہ ٹائم کہاں گزارتے ہیں، پانی میں. کبھی کبھار آپ کی خوراک کا حصہ بننے کے لیے اور یہ شو کرنے کے لیے کہ آپ واقعی قرآن کو قرآن مانتے ہیں، صرف آپ احل لکم صید البحر والی آیت سے استدلال کر کے صرف آپ کیکڑے کو حلال نہیں قرار دیتے، بلکہ اس آیت کے مطابق آپ اگر مگرمچھ اور کچھوے کو بھی حلال سمجھتے ہیں تو یہ شو کرانے کے لیے کچھوا کبھی کبھار سمندر سے باہر تشریف لاتا ہے کہ آپ اس کو پکڑیں اور اس کو بغیر ذبح کیے، کیونکہ مردار حلال ہے نا، اس کا مردار تو بغیر ذبح ہوتا، آپ مگرمچھ بھی کھائیں اور بولو کچھوا بھی کھائیں. اور اس پر بھی پوری امت کا اجماع ہے کہ جو جانور حلال ہے اس کے انڈے بھی کیا ہیں، تو آپ کچھوے کے انڈے بھی کھائیے، اس پہ ولاگ بنائیں، مگرمچھ بھی کھائیے، اس پہ بھی کیا کریں، ولاگ بنائیں. اور جب کوئی آپ سے پوچھے کہ فقہ حنفی میں یہ ناجائز ہے تو آپ بولیں میں قرآن مانتا ہوں، میں آج کل کے مذہبی اسکالرز کو اور یہ منجنوں کو نہیں مانتا. اتنے انڈے پڑیں گے نا وہی کچھوے کے آپ کے سر پہ، اتنے انڈے پڑیں گے، لوگ بولیں گے ہمارے بچوں کو بگاڑ رہا ہے یہ. میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات کی نہیں سمجھا پا رہا ہوں، لیکن آپ دیکھ لو ان لوگوں کی باتوں کو، ایسا لگتا ہے جیسے یہی جانتے ہیں قرآن. ہم نے 8 سال نا مدرسے میں منجن بیچا بیٹھ گیا، ہم نے 8 سال کیا کیا ہے، منجن بیچا ہے. اچھا میرے بھائی، مفتی صاحب میں جوائنٹ فیملی میں رہتا ہوں. اچھا یہ عرب لوگ جو ہے نا جو فقہ حنبلی کو فالو کرتے ہیں، ان میں جو سلفی علماء ہیں، شیخ صالح العثیمین رحمہ اللہ، وہ کچھوے کو جائز کہتے تھے، سمجھ رہے ہو نا، اور مگرمچھ کو بھی جائز کہا ہے انہوں نے کہا جب یہ آیت کو ہم مانتے ہیں تو پھر پورا مانتے ہیں، تو انہوں نے مگرمچھ کو بھی کیا کہا ہے. حالانکہ یہ میں ان کی رائے کا احترام کرتا ہوں، بڑے عالم ہیں، ان پہ طنز مقصد نہیں ہے، لیکن بہرحال اختلاف تو کیا جا سکتا ہے نا. حالانکہ مگرمچھ اور کچھوا وہ چیز ہے جو یہود و نصارہ میں بھی رائج نہیں رہی ہے، یعنی یہود و نصارہ جب تک مذہب میں تھے نا وہ بھی نہیں کھاتے تھے یہ چیزیں. اور حلال و حرام جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں نا وہ تمام آسمانی مذاہب میں سیم ہیں، کیونکہ وہ حرام ہے ناپاک اور خبیث ہونے کی وجہ سے، خبائث ہونے کی وجہ سے. تو وہ تو عیسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں بھی حرام تھی، موسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں بھی، ہماری شریعت میں جو خبائث ہونے کی وجہ سے. تو یہ چیزیں یہود و نصارہ کے مذہب میں بھی حلال نہیں ہیں. میرا مقصد ہے یہ بتانا کہ شیخ صالح العثیمین کی رائے اس بارے میں انتہائی کمزور ہے. باقی عالم ہیں، بڑے عالم تھے، بڑے بزرگ تھے، ہم تو اختلاف رائے کا تحمل کرتے ہیں، کسی کو رائے میں اختلاف کی وجہ سے برا بلا نہیں کہتے. ہم برا بلا اس کو کہتے ہیں جو صرف اپنے آپ کو فنٹر سمجھتا ہے اور ابو حنیفہ کو بے وقوف سمجھتا ہے، سمجھ رہے ہو نا، اس کو ہم کیا کہیں گے، اس کا پھر جواب ہم اسی کی زبان میں دیں گے. آگے چلتے ہیں میرے بھائی. تو جب بھی کوئی کہا کرے نا کیکڑا اور یہ میں فقہ حنفی منفی میں قرآن ہو، اس کو بولے پھر مگرمچھ بھی کھا، اور کچھوے کے انڈے ملتے ہیں، ہمارے ایک دوست ہیں انہوں نے کچھوے پالے ہوئے ہیں، اس کے انڈے بھی کھا. تو وہ کہے گا مجھے گھن آتی ہے، تو اس کو پتا ہے ٹیسٹ گین کرنا پڑتا ہے. کچھ دن کھائے گا تو کیکڑا بھی پہلی دفعہ کھاتے ہوئے گھن آئی ہوگی کہ نہیں آئی ہوگی یار، مگرمچھ سے زیادہ آئے گی پہلی دفعہ جب کیکڑا کھاؤ گے تو پھر وہ کھاؤ آپ. اور مگرمچھ بھی ہے، ہمارے دوست ہیں، میں ان سے بات کر لوں گا، وہ بھی پکا کے انشاءاللہ آپ کو کھلا دیں گے. گھن آئے گی پہلی دفعہ میں آئے گی، وہ باقی فل آف پروٹین ہے. ہم تو چائنا والوں کو مذاق اڑاتے تھے یار، یہ کیچوے کھاتے ہیں، مگرمچھ کھاتے ہیں، کچھوے کھاتے ہیں. چائنا والے بولیں گے تو